Read social science. کون مانتا تھا کہ ہمارے کہتے ہیں کا پرینام ہی کرم ہے؟ مہاویر بدھ انگ پرانی کے کون مانتا تھا کہ ہمارے کہتے کا پرینام ہی کرم ہے؟ بدھ کا یہ ماننا تھا کہ ہمارے کردار کا پرینام ہی کرم ہے۔ سدھارتھ جنہیں گوتم بدھ کے نام سے بھی جانا جاتا ہے، جو بودھ دھرم کے سنستھاپک کو ان کا جنم لگ بھگ 250 برس پہلے ہوا تھا۔ گیان پراپت کرنے کے بعد انہیں بدھ یا گیانی کے روپ میں جانا جاتا تھا۔ بدھ نے لوگوں کے دیالو ہونا اور جنتوؤں سمیت دوسروں کے جیون کا سمان کرنا سکھایا۔ ان کا ماننا تھا کہ ہمارے کہتے جنہیں کرم کہا جاتا ہے کے پرینام چاہے وہ اچھے ہوں یا برے ہوں، ہمیں اس جیون اور اگلے جیون دونوں میں پربھاوت کرتے ہیں۔ بدھ نے سامانیہ لوگوں کی بھاشا پراکرت میں اپدیش دیا تھا تاکہ ہر کوئی ان کے سندربھوں کو سمجھ سکے۔ وہ جو کہتے ہیں اسے سویکار کرنے کے بجائے سوئم سے وچار کرنے کے لیے بھی انہیں لوگوں کو پروتساہت کیا تھا۔ نمنلکھت میں سے کسی لیکھک نے ہرش وردھن کے بارے میں لکھا تھا؟ روی کیرتی ہنسیانگ فہیان۔ نمنلکھت میں سے کس لیکھک نے ہرش وردھن کے بارے میں لکھا تھا؟ روی کیرتی ہنسیانگ۔ دیے گئے لیکھکوں میں روی کیرتی اور ہنسیانگ نے ہرش وردھن کے بارے میں لکھا تھا۔ ہرش وردھن، جسے ہرش کے نام سے بھی جانا جاتا ہے، ایک راجا تھے جس نے 647 تک کو اتری بھارت پر شاسن کیا تھا۔ وہ وردھن ونش سے سبندھت تھا۔ ہنسیانگ ایک چینی بودھ تیرتھ یاتری تھا جو لگ بھگ 1400 برس پہلے بھارت آیا۔ وہ بدھ کے جیون سے جڑے استھانوں کے ساتھ ساتھ پرسدھ مٹھوں موناسٹری کا دورہ کرنے آیا تھا۔ ہنسیانگ نے ہرش کے دربار میں بھی بہت سمے بتایا تھا اور اس نے جو کچھ دیکھا اس کا ایک وسترت وورن دیا۔ اس لیے وکلپ صحیح ہے۔ روی کیرتی چالوکیہ شاسن پلکیہ سے دویتیہ کے درمیان ایک کوی تھے۔ روی کیرتی کے انوسار پلکیہ دویتیہ نے ہرش کی انتی کو روکا تھا۔ روی کیرتی دوارا رچت کویتا میں شبدوں کا روچک کھیل ہے۔ ہرش کا ارتھ ہے خوشی۔ کوی کہتا ہے کہ اس ہار کے بعد ہرش نہیں تھا، اس لیے
विकल्प भी सही है। इसलिए हम यह निष्कर्ष निकाल सकते हैं कि सही उत्तर रवि फाहियान और चीनी बौद्ध भिक्षु था, जिसने प्राचीन काल में भारत की यात्रा की थी, लेकिन उसे हर्षवर्धन के बारे में नहीं लिखा था। उन्हें गुप्त वंश के चंद्रगुप्त द्वितीय के शासनकाल के दौरान यात्रा की थी। अरिकामेडो का रोमन नाम क्या था? पेडुका, पट्टला, सोतवाना। अरिकामेडो के रोमन नाम क्या था? अरिकामेडो का पेडुका। अरिकामेडो का रोमन नाम पेडुका था। अरिकामेडो एक तटीय बस्ती थी जहाँ जहाज दूर देशों से सामान उतरते थे। इस स्थल पर ईंट की एक विशाल संरचना पाई गई जो एक गोदाम हो सकती है। अन्य खोजों में भूमध्य सागरीय क्षेत्रों के मिट्टी के बर्तन शामिल हैं, जिसे एक एम्फोरा, लंबा 2 हाथों वाला जार जिसमें शराब या तेल जैसे तरल पदार्थ होते हैं, और मुद्रा के लाल चमकीले मिट्टी के बर्तनों जिसे टाइनवेयर के नाम से जाना जाता है। इसका नाम इटली के एक शहर के नाम पर रखा गया था। गीली मिट्टी को मुद्रा के सोच में दबाकर इसे बनाया जाता था। एक अन्य प्रकार के मिट्टी के बर्तन भी थे जिन्हें स्थानीय रूप से बनाया जाता था, हालांकि इनमें रोमन डिजाइनों का उपयोग किया जाता था। इस स्थल पर रोमन लैंप, कांच के बर्तन और रत्न भी पाए गए हैं। पेडुका का रोमन नाम था। प्राचीन भूगोल शास्त्री स्ट्रैबो के पहली शताब्दी ईस्वी की शुरुआत में लिखे गए लेख में भारत के पूर्वी तट पर पेडुका नामक एक जगह का वर्णन किया था, जहाँ मोती, हाथी दांत और अन्य सामानों का व्यापार होता था। इसलिए हम यह निष्कर्ष निकाल सकते हैं कि पेडुका में प्राचीन भारत के लेखों के संदर्भ में ए तथा बी कथनों को पढ़ें तथा सही विकल्प का चयन कीजिए। पुराण प्रत्येक व्यक्ति को सुनने के लिए थे, जिनमें स्त्रियों और शूद्र की लोग भी शामिल थे। स्त्रियों और शूद्रों को वेद का अध्ययन की अनुमति नहीं थी। प्राचीन भारत के लेखों के संदर्भ में ए तथा बी कथनों को पढ़ें तथा सही विकल्प का चयन कीजिए। पुराण प्रत्येक व्यक्ति को सुनने के लिए थे, जिनमें स्त्रियों और शूद्रों भी शामिल थे। स्त्रियों और शूद्रों को वेद का अध्ययन की अनुमति नहीं थी। ए और बी दोनों सत्य हैं।
प्राचीन भारत में ग्रंथों पर दिए गए दोनों कथन रूप भी सत्य हैं। कोई हिंदू धार्मिक कहानियाँ जो पहले प्रचलन में थे वह उसी समय के आसपास लिखी गई थी। इस पुराण भी शामिल है। पुराण एक शाब्दिक अर्थ पुराना होता है। पुराणों में विष्णु, शिव, दुर्गा या पार्वती जैसे देवी देवताओं की कहानियाँ हैं। इनमें इस बात की भी व्याख्या है कि उनकी पूजा कैसे की जाती है। इसके अलावा इसमें दुनिया को निर्माण और राजाओं के बारे में भी विवरण है। पुराणों को सरल संस्कृत पद में लिखा गया था और स्त्रियों तथा शूद्रों सहित सभी लोगों को इसे सुन सकते थे। इस प्रकार कथन ये सत्य है। स्त्री और शूद्रों को वेदों का अध्ययन करने की अनुमति नहीं थी। यह इस धारणा के कारण था कि वे वेदों की जटिल शिक्षाओं को समझने में आध्यात्मिक रूप से योग्य या सक्षम नहीं होते हैं। इसलिए कथन भी सत्य है। पुराणों का संभवतः पुजारियों द्वारा मंदिरों में पाठ किया जाता था और लोग उन्हें सुनने आते हैं। उपरोक्त परिचर्चा के आधार हम यह निष्कर्ष निकाल सकते हैं कि प्राचीन भारत में ग्रंथों पर दिए गए दोनों कथन और भी सत्य हैं। निम्नलिखित में से किसने खालसा संस्था की स्थापना की थी? गुरु नानक, गुरु अर्जुन, गुरु गोविंद सिंह, गुरु तेग बहादुर। निम्नलिखित में से किसने खालसा संस्था की स्थापना की थी? गुरु गोविंद सिंह। 17वीं शताब्दी में सिख आंदोलन का राजनीतिकरण होना एक विकास जिसकी परिणति 1699 गुरु सिंह द्वारा खालसा इसे खालसा पंथ कहा जाता है। एक राजनीतिक इकाई बन गया। खालसा की स्थापना सिख इतिहास में एक महत्वपूर्ण घटना थी, क्योंकि इसे धार्मिक और सामाजिक सुधार की प्रक्रिया की प्रेरित चिन्हित किया था, जो कि पहले के सिख गुरुओं द्वारा शुरू की गई थी। 10वें सिख गुरु गोविंद सिंह ने अपने अनुयायियों से सिख धर्म के प्रति वफादारी की प्रतिज्ञा लेने और विश्वास के पंचलेखों को अपनाने का आह्वान किया, जो खालसा की पहचान बन गए। कोर्स बिना कटे बाल, कारा स्टील कंगना, लड़की की कंघी, कचौरा, सूती कोपान, तलवार। खालसा ने सिख समुदाय की रक्षा और विस्तार में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। विशेष रूप से 18वीं शताब्दी के समय के दौरान, जब सिखों को मुगल शासकों के हाथों अत्याचार और उत्पीड़न का सामना करना पड़ा।
18ویں صدی کے گرامین بنگال پر دیے گئے کتن اے اور بی کو پڑھیں اور صحیح وکلپ چنیے۔ 1770 میں پرو آکرمن سے بنگال میں 1 کروڑ لوگوں کی موت ہوئی۔ کاریگر اور کسان ایسٹ انڈیا کمپنی کے دوران بننے کے بعد گہرے سنکٹ میں پھنس گئے۔ 18ویں صدی کو گرامین بنگال پر دیے گئے کتن اے اور بی کو پڑھیں اور صحیح وکلپ کا چناؤ کیجیے۔ 1770 میں پیراکان سے بنگال میں 1 کروڑ لوگوں کی موت ہوئی۔ کاریگر اور کسان ایسٹ انڈیا کمپنی کے دوران دیوان بننے کے بعد گہرے سنکٹ میں پھنس گئے۔ صحیح اے اور بی دونوں سچ ہیں اور بی کمپنی دیوان بن گئی تھی لیکن یہ ابھی بھی خود کو مکھ روپ سے ایک ویپاری کے روپ میں ہی دیکھتی تھی۔ یہ ایک بڑی راجسو آय چاہتی تھی لیکن ملیانکن اور سنگرہ کی کوئی نیامت پرنالی استھاپت کرنے کو تیار نہیں تھی۔ پریاس یہ تھا کہ راجسو کو جتنا ہو سکے اتنا بڑھایا جائے اور سوتی اور ریشمی وستر سستے میں خریدے جائیں۔ 5 برس کے بھیتر بنگال میں کمپنی دوارا خریدے گئے وستوؤں کا مولیہ دوگنا ہو گیا۔ 1865 سے پہلے کمپنی نے برطانیہ سے سونا اور چاندی آیات کر کے بھارت میں سامان خریدا تھا۔ اب بنگال میں ایکیکرت راجسو نرماتا کے لیے وستوؤں کی خرید کا وت پوشن کر سکتا تھا۔ جلد ہی یہ اسپشٹ ہو گیا کہ بنگال کی ارتھ ویوستھا گہرے سنکٹ کا سامنا کر رہی ہے۔ یہ کاریگر گاؤں چھوڑ کر جا رہے تھے کیونکہ انہیں کمپنی کو کم قیمت کا اپنا وستو بیچنے کے لیے مجبور کیا جا رہا تھا۔ کسانوں سے جو بقایا مانگا جا رہا تھا وہ چکانے میں اسمرتھ تھے۔ کاریگر اتپادن میں گراوٹ آ رہی تھی اور کھیتی ناپال پتن کے سنکیت دکھائے۔ اس لیے کتن بھی سچ ہے۔ پھر 1870 میں بنگال میں ایک بھیانک طوفان نے 1 کروڑ لوگوں کی جان لے لی۔ تاہم یہ سچ ہے لگ بھگ 1/3 آبادی ختم ہو گئی۔ ایسٹ انڈیا کمپنی کے تحت کام کرنے والے سپاہیوں میں اسنتوش کو کیا کارن تھے؟ راجسو وصول کرنے کے سخت طریقے، بھاری بھرکم لگان، ایسا قانون بنانا جس میں سونا میں کام کرنے والے کو ضرورت پڑنے پر سمندر پار بھی جانا پڑ سکتا ہے۔ ایسٹ انڈیا کمپنی کے تحت کام کرنے والے سپاہیوں میں اسنتوش کے کیا کارن تھے؟ راجسو وصولی کرنے کا سخت طریقہ، بھاری بھرکم لگان،
ایسا قانون بنانا جس میں سونے کا کام کرنے والے کو ضرورت پڑنے پر سمندر پار غریب جانا پڑ سکتا ہے. کمپنی کے قائد بھارتیہ سپاہیوں کے پاس اسنتوش کے کارن تھے. وہ اپنے ویتن بھتے اور سیوا شرطوں سے ناخوش تھے. اس کے علاوہ کچھ نئے نیاموں نے ان کی دھارمک سنویدناؤں اور مریاداؤں کا النگھن کیا. کیا آپ جانتے ہیں کہ ان دنوں دیش میں بہت سے لوگوں کا ماننا تھا کہ یدی وہ سمندر پار کریں گے تو وہ اپنی دھرم اور ذاتی کھو دیں گے. اس لیے جب 1824 میں سپاہیوں کو کمپنی کے لیے لڑنے کے لیے سمندر مارگ سے برما جانے کے لیے کہا گیا تو انہوں نے آدیش کا پالن کرنے سے انکار کر دیا. حالانکہ وہ بھومی مارگ سے جانے کے لیے سہمت ہو گئے. انہیں کڑی سزا دی گئی اور چونکہ معاملہ شانت نہیں ہوا 1856 میں کمپنی نے ایک نیا قانون پارت کیا جس میں کہا گیا کہ کمپنی کی ہی سینا میں روزگار پانے والے پرتیک نئے ویکتی کی آوشکتا پڑنے پر ودیش میں سیوا کرنے کے لیے سہمت ہونا ہوگا. دیہات میں جو کچھ ہو رہا تھا اس پر سپاہی نے بھی پرتکریا ویکت کی. ان میں سے کئی کسان تھے اور ان کے پریوار گاؤں میں رہتے تھے. اتنا کسانوں کا آکروش شیغر ہی سپاہیوں میں پھیل گیا. گرامین علاقوں میں کسان اور زمیندار اونچے کروں اور راجسو سنگرہن کے کٹھور طریقوں سے ناراض تھے. کئی لوگ ساہوکاروں کو اپنا رین چکانے میں وفل رہے اور دھیرے دھیرے وہ زمین کھو دی جو انہی پیڑھیوں سے کھیتی کی. اس استھانوں پر سن 1857 میں وشو ودیالیہ کی استھاپنا کی جا رہی تھی. دلی، کلکتہ اور بامبے کلکتہ مدراس اور دلی کلکتہ ممبئی اور مدراس بامبے دلی اور مدراس کس استھانوں پر سن 1857 وشو ودیالیہ کی استھاپنا کی جا رہی تھی؟ کلکتہ، بامبے اور مدراس. 1857 میں کلکتہ، بامبے اور مدراس میں وشو ودیالیہ کی استھاپنا کی گئی. 1854 میں لندن میں ایسٹ انڈیا کمپنی کے نردیشکوں کے نیالے نے بھارت میں گورنر جنرل کو ایک سیکشن پریشن بھیجا. کمپنی کے نینترن بورڈ کے ادھیکش چارلس وارڈ دوارا جاری اسے آرڈرز پریشن کے روپ میں جانے لگا ہے. 1856 میں پریشن کے بعد انگریزوں دوارا کئی اپائے کیے گئے. شکشا سے سمبندھت سبھی معاملوں پر نینترن بڑھانے کے لیے سرکار کے شکشا وبھاگوں کی استھاپنا کی گئی. وشو ودیالیہ شکشا کی ایک پرنالی استھاپت کرنے کے لیے قدم اٹھائے گئے. 1857 میں جبکہ میرٹھ اور دلی میں سپاہیوں نے ودروہ کیا، کلکتہ، مدراس اور بامبے میں وشو ودیالیہ کی استھاپنا کی جا رہی تھی.
विद्यालय शिक्षा व्यवस्था में भी परिवर्तन लाने का प्रयास किया गया। कथन ए और बी को पढ़ें तथा सही विकल्प का चुनाव कीजिए। 1873 में ज्योतिराव फूले ने गुलामगिरी नामक एक किताब लिखी जिसका अर्थ गुलामी है। फूले ने अपनी पुस्तक उन सभी अमेरिकियों को समर्पित की जिन्होंने गुलामों को मुक्ति दिलाने के लिए संघर्ष किया था। और बी को पढ़े तथा सही विकल्प का चुनाव कीजिए। 1873 में ज्योतिराव फूले ने गुलामगिरी नामक एक किताब लिखी जिसका अर्थ गुलामी है। फूले ने अपनी पुस्तक उन सभी अमेरिकियों को समर्पित की जिन्होंने गुलामों को मुक्ति दिलाने के लिए संघर्ष किया था। ये और भी दोनों सही है। ज्योतिराव फूले एक भारतीय समाज सुधारक, विचारक और कार्यकर्ता थे जो 19वीं सदी के दौरान रहे। उन्होंने 1873 में सत्यशोधक समाज की स्थापना की जिसका उद्देश्य सभी जातियों और धर्मों के लोगों को शिक्षित और शक्ति बनाना था। ज्योतिराव फूले महिला शिक्षा के प्रबल समर्थक थे और उन्होंने महाराष्ट्र में लड़कियों के लिए विद्यालय की स्थापना की। 1873 में फूले ने गुलामगिरी नाम से एक किताब लिखी जिसका अर्थ गुलामी है। अतः कथन ये सही है। इससे कुछ 10 साल पहले अमेरिकी गृह युद्ध लड़ा गया था जिसमें अमेरिकी में गुलामी का अंत हुआ। फूले ने अपनी पुस्तक उन सभी अमेरिकियों को समर्पित की जिन्होंने गुलामों को मुक्ति कराने के लिए लड़ाई लड़ी थी। इस प्रकार भारत में निम्न जातियों की स्थितियों और अमेरिका में काले दासों के बीच एक कड़ी स्थापित की। कौन सा समाज सुधार और उनके कार्य का युग्म सही से सुमेल किया गया है। सिंह सभा, विचारों की स्वतंत्रता, अलीगढ़ आंदोलन, आधुनिक शिक्षा, प्रार्थना समाज, केवल हिंदू ग्रंथों के विचारों प्राप्त करना, वेद समाज सिंह सभा से प्रेरित था। कौन सा समाज सुधार और उनके कार्यों का युग्म सही से सुमेलित किया गया है। अलीगढ़ आंदोलन, आधुनिक शिक्षा, अलीगढ़ आंदोलन आधुनिक शिक्षा अलीगढ़ में आधुनिक शिक्षा का युग्म सही सुमेलित है। सिंह सभा सिख को सुधार संगठनों, पहली सिंह सभा का गठन 1873 में अमृतसर में और 1879 में लाहौर में किया गया था। सभाओं ने सिख धर्म के अंधविश्वासों, जातिगत भेदों और उनके द्वारा गैर सिख के रूप में देखी जाने वाली प्रथाओं से छुटकारा दिलाने की मांग की। उन्होंने सिखों के बीच शिक्षा को बढ़ावा दिया। अक्सर सिख शिक्षकों के साथ आधुनिक शिक्षा का संयोजन किया। अलीगढ़ आंदोलन 1875 में अलीगढ़ में सैयद अहमद खान द्वारा स्थापित मोहम्मदन एंग्लो इंडियन कॉलेज बाद में अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय बन गया।
बन गया। संस्था में मुसलमानों के पश्चिमी विज्ञान सहित आधुनिक शिक्षा प्रदान की। अलीगढ़ आंदोलन जैसा कि ज्ञात था कि शैक्षिक सुधार के क्षेत्र में व्यापक प्रभाव पड़ा। प्रार्थना समाज 1867 में मुंबई में स्थापित प्रार्थना समाज ने जाति प्रतिबंधों को हटाने, बाल विवाह को समाप्त करने, महिलाओं की शिक्षा को प्रोत्साहित करने और विधवा पुनर्विवाह पर प्रतिबंध को समाप्त करने की मांग की। इसकी धार्मिक बैठकों हिंदू, बौद्ध और ईसाई ग्रंथों पर आधारित थी। वेद समाज 1864 में मद्रास, चेन्नई में स्थापित वेद समाज ब्रह्म समाज से प्रेरित था। इसमें जाति भेद को खत्म करने और विधवा पुनर्विवाह और महिला शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए काम किया। इसके सदस्य एक ईश्वर में विश्वास करते थे। उन्होंने रूढ़िवादी हिंदू धर्म के अंधविश्वासों और कर्मकांडों के निदान की। उपरोक्त चर्चा को आधार पर हम यह निष्कर्ष निकाल सकते हैं कि अलीगढ़ आंदोलन आधुनिक शिक्षा का युग सही संकेत है। प्रथम विश्व युद्ध के दौरान एवं उसके बाद भारतीय उद्योग और व्यापार के संदर्भ में ए-आर-बी कथनों पर विचार कीजिए। युद्ध के दौरान भारतीय उद्योग का विस्तार हुआ। भारतीय उद्योग समूह विकास के लिए अधिक अवसरों की मांग करने लगे। प्रथम विश्व युद्ध के दौरान एवं उसके बाद भारतीय उद्योग और व्यापार के संदर्भ में ए-आर-बी कथनों पर विचार कीजिए। युद्ध के दौरान भारतीय उद्योग का विस्तार हुआ। भारतीय उद्योग समूह विकास के लिए अधिक अवसरों की मांग करने लगे। ए-आर-बी दोनों सही है। प्रथम विश्व युद्ध ने भारत में आर्थिक और राजनीतिक स्थिति को बदल दिया। इससे भारत सरकार को रक्षा व्यय में भारी वृद्धि हुई। बदले में सरकार ने व्यक्तिगत आय और व्यावसायिक लाभों पर करों में वृद्धि की। सैन्य व्यवस्था में वृद्धि और युद्ध सामग्री की मांग के कारण कीमतों में तेजी से वृद्धि हुई, जिसने आम लोगों के लिए बड़ी मुश्किलें खड़ी कर दी। दूसरी ओर व्यापारी के समूहों ने युद्ध से अत्यधिक लाभ कमाया। युद्ध ने औद्योगिक वस्तुओं, जूट, बैग, कपड़ा, रेल की मांग पैदा की और अन्य देशों से भारत में आयात में गिरावट आई। इसलिए युद्ध के दौरान भारतीय उद्योगों का विस्तार हुआ। अतः कथन ये सही है। भारतीय व्यवसायियों ने अपने कारोबार का विस्तार करने का अवसर देखा और विकास के लिए अधिक अवसरों की मांग की। इससे भारतीय उद्यमिता का विकास हुआ और नए व्यावसायिक समूहों का उदय हुआ। निम्नलिखित का मिलान कीजिए। वर्नाकुलर प्रेस अधिनियम, एल्बर्ट बिल संपत्ति हस्तांतरण अधिनियम, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना 1850 वर्नाकुलर प्रेस अधिनियम 1878।
ورناکولر پریس ادھینیم سرکار کی آلوچنا کرنے والوں کے چپ کرانے کا پریاس میں برس 1878 میں ورناکولر پریس ادھینیم بنایا گیا تھا۔ ادھینیم نے سرکار کو سماچار پتروں کی سمپتی کو ان کے پرنٹنگ پریس سمیت ضبط کرنے کی انومتی دی۔ یدی سماچار پتروں نے کچھ بھی پرکاشت کیا جو آپتی جنک پایا گیا، البرٹ بل 1883 میں سرکار دوارا البرٹ بل پیش کرنے کے پریاس پر ہنگامہ ہوا۔ بھارتیہ دوارا برٹش یا یورپی ویکتیوں کو پریکشن کے لیے پردان کیا گیا بل اور دیش میں برٹش اور بھارتیہ نیادھیشوں کے بیچ سمانتا کی مانگ کرتا ہے، لیکن جب گوروں کے ورود نے سرکار کو بل واپس لینے پر مجبور کیا تو بھارتیہ بھڑک اٹھے۔ اس گھٹنا نے بھارت میں انگریزوں کے نسلی رویے پر پرکاش ڈالا۔ سمپتی ادھینیم کا ہستانتر ادھینیم 1882 ایک بھارتی قانون ہے جو بھارت میں سمپتی کے ہستانتر کو نیترت کرتا ہے۔ سمپتی کے لین دین کو آرتھک، پاردرشی اور انومانت کرنے کے ادیش سے سمپتی کے ہستانتر کو سبندھت قانونوں کو سمیکت اور سنشودھت کرنے کے لیے ادھینیم پیش کیا گیا تھا۔ بھارتیہ راشٹریہ کانگریس کا گٹن بھارتیہ راشٹریہ کانگریس کی استھاپنا تب ہوئی تھی جب دسمبر 1885 میں دیش بھر کے 72 پرتیندھی بمبئی میں ملے تھے۔ کانگریس کے شروع کی راجنیتک سواد اور بحث کے لیے کم منچ کے روپ میں استھاپت کیا گیا تھا اور اس کا ادیش برٹش اوپنیویشک شاسن کے تحت بھارتیوں کے ہتوں کو بڑھاوا دینا تھا۔ ورناکولر پریس ادھینیم 1878، البرٹ بل 1883، سمپتی ادھینیم کا ہستانتر 1882، بھارتیہ راشٹریہ کانگریس کا گٹن 1885۔ نمنلکھت میں سے کون سی ایک وشیشتائیں ہمارے سنویدھان کی ہے؟ ساروبھومک متادھیکار کو اپنانا، سبھی ناگرکوں کو سمان ادھیکار، بھارت کے سب سماجک ونچتوں کے لیے وشیش ادھیکار۔ نمنلکھت میں سے کون سی ایک وشیشتائیں ہمارے سنویدھان کی ہے؟ ساروبھومک متادھیکار کو اپنانا، سبھی ناگرکوں کو سمان ادھیکار، بھارت کے سب سماجک ونچتوں کے لیے وشیش ادھیکار۔ 30 دسمبر 1946 اور نومبر 1949 کے بیچ لگ بھگ 300 بھارتیوں نے دیش کے راجنیتک بھوشیہ پر بیٹھکوں کی ایک شرنکھلا طے کی۔ ان چرچاؤں کے پرینام سوروپ بھارتیہ سنویدھان کا نرمان ہوا جو 26 فروری 1950 کو لاگو ہوا۔
संविधान की एक विशेषता है इसका सार्वभौमिक है। वयस्क मताधिकार को अपनाना था। 21 वर्ष से अधिक आयु के सभी भारतीयों को राज्य और राष्ट्रीय चुनावों में मतदान करने की अनुमति दी जाएगी। कथन ये सही है। आज़ादी के तुरंत बाद भारत के लिंग, वर्ग या शिक्षा की परवाह किए बिना अपने सभी नागरिकों को यह अधिकार देना चुना। संविधान की एक दूसरी विशेषता यह थी कि यह सभी नागरिकों को उनकी जाति या धार्मिक संबंध की परवाह किए बिना काम के सक्षम समानता की गारंटी देता है। इस प्रकार कथन भी सही है। संविधान की एक तीसरी विशेषता यह थी कि इसने सबसे गरीब और सबसे वंचित भारतीयों के लिए विशेष अधिकार प्रदान किया। इसलिए कथन सही है। प्रश्न जिससे भारत उचित है नाम पर कलंक और धब्बा के रूप में वर्णित किया गया था को समाप्त कर दिया गया था। उपयुक्त चर्चा के आधार पर हम यह निष्कर्ष निकालते हैं कि हमारी संविधान की निम्नलिखित विशेषताएं हैं। सार्वभौमिक अधिकार को अपनाना, सभी नागरिकों के लिए समान और सामाजिक रूप से वंचित हैं भारतीयों को विशेषाधिकार। मराठा सेना एक ताकतवर सेना थी जिसने परियादीप में मुगलों को चुनौती दी। सैनिक अधिकांश रूप से के समुदाय से आने वाले व्यक्ति थे। कुणबियों, पेशवाओं, चित्पावन ब्राह्मणों आदि देशों के। मराठा सेना एक ताकतवर सेना थी जिसने परियादीप में मुगलों को चुनौती दी। सैनिक अधिकांश रूप से किस समुदाय से आने वाले व्यक्ति थे? कुणबियों। मराठा सेना मुख्य रूप से कुणबी समुदाय के लोगों से बनी थी। मुगल शासक के निरंतर विरोध से उत्पन्न होने वाला मराठा साम्राज्य एक अन्य शक्तिशाली क्षेत्रीय राज था। शिवाजी स्वराज ने शक्तिशाली योद्धा परिवारों देशमुख के समर्थन से एक स्थिर राज्य की स्थापना की। अत्यधिक मोबाइल किसान पशुपालकों कुणबियों को समूहों ने मराठा सेना की रीढ़ की हड्डी प्रदान की। शिवाजी ने परियादीप में मुगलों को चुनौती देने के लिए इन ताकतों का इस्तेमाल किया। मराठा सेना में कुणबी, माली, धनगर, राजपूत, ब्राह्मण और मुस्लिम जैसे विभिन्न समुदायों के सैनिक शामिल थे। मराठा सेना में कुणबी सबसे बड़े समूहों में
से एक थे, लेकिन वे अकेले नहीं थे। सेना में मराठा ब्राह्मणों की एक महत्वपूर्ण संख्या भी शामिल थी, जिन्होंने शासकों के रूप में किया। निम्नलिखित ग्रंथों में से कौन सा ग्रंथ सब अपने विशिष्ट लक्षणों से सम्मिलित किया है? बृहस्पति, ग्रह, पृथ्वी, शुक्र चट्टानों से बना है। निम्नलिखित ग्रहों में से कौन सा ग्रह अपने विशिष्ट लक्षणों में किया हुआ था? बृहस्पति, ग्रह, पृथ्वी, नीला, शुक्र चट्टानों से बना। ये दिए गए सभी विकल्प उनकी विशेषताओं के साथ सही ढंग से मेल खाते हैं। बृहस्पति बाहरी ग्रह। बृहस्पति हमारे सौरमंडल के बाहरी ग्रहों में से एक है, जिसे गैस जायंट के रूप में भी जाना जाता है। यह क्षुद्र ग्रह भेंट से परे स्थित है और सूर्य से 5वां ग्रह है। पृथ्वी नीला ग्रह प्रचुर मात्रा में पानी के कारण पृथ्वी के अक्सर नीला ग्रह कहा जाता है, जो इसकी सतह का लगभग 71% घेरता है। अंतरिक्ष से देखने पर पानी की उपस्थिति और उसका नीला रंग पृथ्वी को यह उपनाम देता है। शुक्र चट्टानों से बना है। शुक्र एक स्थलीय ग्रह है, जिसका अर्थ है कि यह मुख्य रूप से चट्टानों और धातुओं से बना है। यह आकार, द्रव्यमान और संचालन में पृथ्वी के समान है और दोनों ग्रह अंतरिक्ष सौरमंडल का हिस्सा है। यह 4 अंतरिक्ष स्थलीय या चट्टानी ग्रह में से एक है और इसे अक्सर पृथ्वी का जुड़वा कहा जाता है, क्योंकि यह आकार और घनत्व में समान है। निम्न में से कौन सा भ्रमणोत्सव पर्वतों का उदाहरण है? अरावली, हिमालय, वोल्गेज, अपलेश। निम्न में से कौन सा भ्रमणोत्सव पर्वत का उदाहरण है? वासुदेव भ्रमणोत्सव पर्वत तब बनते हैं जब भूमि के बड़े क्षेत्र को पृथ्वी के भीतर बंद ऊपर की ओर धकेला जाता है, जिससे भ्रमणोत्सव संरचना का निर्माण होता है। इस प्रक्रिया को भ्रमणोत्सव पर्वत फॉर्मेशन के रूप में भी जाना जाता है, क्योंकि उत्थान पृथ्वी की पपड़ी में धूस या फ्रैक्चर के साथ होता है। दिए गए विकल्पों में से सही उत्तर है वासुदेव। फ्रांस के वासुदेव पर्वत भ्रमणोत्सव पर्वत का एक उदाहरण है। बड़े भ्रमणोत्सव के उत्थान के कारण उनका गठन किया गया था। यूरोपीय अल्प्स के गठन के दौरान धूसों के साथ पृथ्वी की पपड़ी। अन्य विकल्प भ्रमणोत्सव पर्वतों का उदाहरण नहीं है। अरावली यह भारत की प्राचीन वलित पर्वत श्रृंखला है। हिमालय ये युवा वलित पर्वत है, जो भारतीय प्लेटों और यूरेशियन प्लेट के बीच टक्कर
کے کارن بنے ہیں۔ اپالاچین یہ بھی ولد پروت ہیں جو سپر کانٹینٹ پینجین کے نرمان کے دوران بنے تھے۔ پرتھوی پر دنوں ایوم راتوں کے بارے میں دیے گئے کتھنوں میں سے کون سا سے صحیح ہے؟ پرتھوی کے پریکرمن کے کارن پرتھوی پر دن رات بنتے ہیں۔ پرتھوی کے گھیرے کے کارن پرتھوی پر دن رات بنتے ہیں۔ اتری گولارد پر 21 جون کو سب سے لمبا دن اور چھوٹی رات ہوتی ہے۔ پرتھوی پر دن ایوم رات کے بارے میں دیے گئے کتھنوں وہ کون سا صحیح ہے؟ پرتھوی کے گھورنے کے کارن پرتھوی پر دن رات بنتے ہیں۔ اتری گولارد پر 21 جون کو سب سے لمبا دن اور سب سے چھوٹی رات ہوتی ہے۔ یہ صحیح ہے۔ پرتھوی پر دن اور رات پرتھوی کے گھورنے کے کارن ہوتا ہے۔ پرتھوی کا اپنی دھری پر گھومنا ہی دن اور رات کے پروررتی کے کارن بنتا ہے۔ جیسے ہی پرتھوی گھومتی اس کی سطح کے وبھن حصوں یا تو سورج کی اور یا دور ہوتے ہیں جس سے انہیں دن کے اجالے یا اندھیرے کا انبھو ہوتا ہے۔ اتری گولارد میں 21 جون کو سب سے بڑا دن اور سب سے چھوٹی رات ہوتی ہے۔ اتری گولارد میں 21 جون لگ بھگ کو سب سے لمبا دن اور سب سے چھوٹی رات ہوتی ہے جو اس چھیتر میں گریشم سنکرمن ہے۔ اس دن اتری گولارد سورج کی اور جھکا ہوا ہوتا ہے جس کے پرینام سوروپ سورج آکاش میں اپنے اچتم بندو پر ہوتا ہے اور دن کے اجالے کی سب سے لمبی اودھی ہوتی ہے۔ اس کے وپریت دکشنی گولارد میں اس دن سب سے چھوٹا دن اور سب سے لمبی رات ہوتی ہے۔ امن رانچی سے حیدرآباد کی یاترا کر رہا ہے۔ وہ کس دشا میں جا رہا ہے؟ اتر پورب، اتر پশ্چم، دکشن پورب، دکشن پশ্چم۔ امن رانچی سے حیدرآباد کی یاترا کر رہا ہے۔ وہ کس دشا میں جا رہا ہے؟ اس دشا میں جا رہا ہے دکشن پশ্چم، دکشن پশ্چم، دکشن پশ্چم، دکشن پশ্چم۔ امن رانچی سے حیدرآباد جا رہا ہے۔ وہ دکشن پশ্چم کی اور بڑھ رہا ہے۔ حیدرآباد مانچتر پر رانچی سے دکشن پশ্چم میں استھت ہے۔ جب امن رانچی سے حیدرآباد کی یاترا کرتا ہے تو وہ دکشن پশ্چم دشا میں چل رہا ہوتا ہے۔ اس کا ارتھ ہے کہ وہ اسی دشا کی اور بڑھ رہا ہے جو دکشن اور پশ্چم کے بیچ میں ہے جو کمپاس پر لگ بھگ 225 ڈگری کی دشا ہے۔ بھوگولک درشٹی سے رانچی بھارت کے پوربی بھاگ میں استھت ہے، وشیش روپ سے جھارکھنڈ راجیہ میں دوسری اور حیدرآباد بھارت کے دکشنی بھاگ میں تلنگانہ راجیہ میں استھت ہے۔ اس لیے جب امن رانچی سے حیدرآباد کی یاترا کرتا ہے تو وہ اسی دشا میں جا رہا ہے جو مکھیہ روپ سے دکشن کی اور ہے لیکن پশ্چم کی اور بھی ہے، اس لیے اس دشا سے دکشن پশ্چم دشا کہا جاتا ہے۔
پرتھوی کے کروڈ کی سب سے آنترک پرت ڈیش سے بنی ہے؟ سلکا و ایلومینیم، سلکا و میگنیشیم، نکل و آئرن، نکل و میگنیشیم۔ پرتھوی کے کروڈ کی سب سے آنترک پرت ڈیش بنی ہے؟ نکل اور آئرن، نکل اور آئرن۔ پرتھوی کئی پرتوں سے بنی ہے، جن میں سے پرتیک میں الگ الگ گن اور رچنائیں ہیں۔ پرتھوی کا کور، جو سب سے بھیتر پرت ہے، کو آگے دو مکھ بھاگوں میں وبھاجت کیا گیا ہے: باہری کور اور آنترک کور۔ آنترک کور پرتھوی کے کیندر میں استھت ایک ٹھوس گھن گولا ہے، جس کی تریجیا لگ بھگ 1230 کلومیٹر 760 میل ہے۔ یہ مکھ روپ سے نکل اور لوہ کے سنیوجن سے بنا ہے، جسے اکثر لوہ نکل مشرت دھاتو کہا جاتا ہے۔ آنترک کور میں تاپمان 5000 سے 7000 ڈگری سیلسیس، 9000 سے 13000 ڈگری فارنہائٹ کے بیچ ہونے کا انومان ہے، جو سورج کی سطح پر تاپمان کے سمان یا اس سے بھی ادھک ہے۔ اس اتیہدک اونچے تاپمان کے باوجود آنترک کور آپس میں پرتوں دوارا ڈالے گئے اتیہدک دباؤ کے کارن ٹھوس رہتا ہے۔ آنترک کور پر دباؤ اتنا ادھک ہے کہ وہ نکل اور لوہ کو ٹھوس اوستھا میں رہنے کے لیے مجبور کرتا ہے، بھلے ہی وہ سمان پرستھتیوں میں ایسے اونچے تاپمان پر ترل یا غوثیہ اوستھا میں ہو۔ آنترک کور کے چاروں اور باہری کور ہے، جو نکل اور لوہ کے مشرن سے بنا ہے، لیکن پگھلا ہوا ترل اوستھا میں ہے۔ باہری کور کی گردش جیو ڈائنامکس نامک ایک پرکریا کے مادھیم سے پرتھوی کے چمبکیہ چھیتر کا اتپن کرتی ہے۔ سنکھیپ میں، پرتھوی کے کور کی سب سے بھیتری پرت نکل اور لوہ سے بنی ہے، اور یہ اوپر کی پرتوں سے اتیہدک دباؤ کے کارن ٹھوس اوستھا میں رہتی ہے۔ نمن میں سے کن سیلوں میں پودے، جانور و انیہ سوکشم جیواणु جو کبھی ان سیلوں پر رہے ہیں کو جیواسم پائے جا سکتے ہیں؟ آگنیہ سیل، اوسادھی سیل، پارمپرک سیل، اپروکت سبھی۔ نمن میں سے کن سیلوں سے پودے، جانور و انیہ سوکشم جیواणु جو کبھی ان سیلوں پر رہے ہیں جیواسم سیل پائے جاتے ہیں؟ اوسادھی سیل۔ اوسادھی سیل اوسادھی چٹانوں سمے کے ساتھ تلچھٹ کے سنچے سے بنتی ہیں، جس میں پہلے سے موجود چٹانوں، خनिجوں اور کاربنک پدارثوں کے کण شامل ہوتے ہیں۔ ان چٹانوں میں پرایا پودے، جانوروں اور سوکشم جیووں کے جیواسم پائے جاتے ہیں، جو اوسادھی پرکریا کے دوران دبے اور سنچت ہیں۔ اوسادھی چٹان کا ادھارنوں میں چونا پتھر، بلوا پتھر اور سیل شامل ہیں، جو جیواسموں کو سنرچت کرنے کے لیے جانے جاتے ہیں۔ آگنیہ چٹانوں میگما یا لاوا کو ٹھنڈا ہونے اور جمنے سے بنتی ہیں۔ ان میں عام طور
किसी भी कार्बनिक पदार्थ को नष्ट कर देती है। यांत्रिक शैल का यांत्रिक चट्टान तब बनती है जब मौजूदा चट्टान आग्नेय या अवसादी लंबे समय तक ऊष्मा और दबाव के संपर्क में रहती है। हालांकि इनमें कभी कभी परिवर्तित जीवाश्म भी हो सकते हैं, लेकिन इनके निर्माण की परिस्थितियां आमतौर पर किसी भी मूल कार्बनिक पदार्थों को नष्ट कर देती हैं। जीवाश्म का निर्माण जीवाश्म आमतौर पर अवसादी चट्टानों में पाए जाते हैं, क्योंकि यह अपेक्षाकृत मैग्मा परिस्थितियों में बनते हैं। इन चट्टानों में जीवाश्म बनने वाले जीव आमतौर पर अपनी मूल अवस्था में संरक्षित रहते हैं, जिससे अवसादी चट्टानें पूर्व जीवन के जीवाश्म साक्ष्य का प्राथमिक स्रोत बन जाती है।